अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाफ़े मुगल और आप देख रहे हैं खबरनामा टीवी। नाज़रीन, मैं आज मौजूद हूं वापटा टाउन में। आज हम बात करेंगे और जानेंगे वापटा टाउन किस तरह से पाकिस्तानी ना सिर्फ बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बेहतर से बेहतर रहाइश और बेहतर सहूलियात दे रहा है। हमारे साथ मौजूद है नायब सदर शेर अब्बास साहब। इनसे बात करते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ये बताइए कि वापटा टाउन में पाकिस्तानियों के साथ साथ जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो कितने इंटरेस्टेड हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा सवाल है, क्योंकि वापटा टाउन एक कॉमन रेजिडेंशियल प्लान है तमाम लोगों के लिए, और स्पेशली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ है, मुझे महसूस हो रहा है कि काफ़ी हर्सा तक उनके इल्म में ये बात नहीं थी कि यहाँ इस्लामाबाद के करीब इतना बेहतरीन लोकेशन पे एक ऐसा रेजिडेंशियल प्लान मौजूद है जिसमें वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या अपने इंडिविजुअल प्लाट ले सकते हैं। बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह पिछले 3 साल से हमें कुछ इन्वेस्टर अच्छे मिले जिन्होंने काफ़ी उन लोगों के नोटिस में लेके और काफ़ी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इस तरफ अट्रैक्ट हुए, और आलमोस्ट इस वक्त मेरा ख्याल है कि कोई 150 राउंड अबाउट प्लाट्स जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने इसमें ख़रीदे हैं। आया वो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से या वो रेजिडेंशियल उसके लिए पर्पस के लिए इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अब उन लोगों का रुझान जो है काफ़ी हद तक इस सोसाइटी में बढ़ गया है, क्योंकि इसकी लोकेशन ऐसी है कि इस्लामाबाद, आप इस्लामाबाद इसको इस्लामाबाद भी कह सकते और इसको आप वापटा टाउन संजानी भी कह सकते। तो इन ऑल रिस्पेक्ट मेरे ख्याल से ये एक बेस्ट लोकेशन है, और वैसे भी मोटरवे के बिल्कुल करीब है, 10 मीटर की दूरी पे है। और सबसे बड़ी बात ये है कि इस वक्त सराउंडिंग में जितनी भी सोसाइटियां हैं उससे कम रेट पे इस सोसाइटी में बेहतरीन लोकेशन पे आपको प्लाट मिल सकता है। अच्छा, ये बताइएगा, रेट की बात की है तो क्या रेट चल रहा है यहाँ वापटा टाउन के अंदर? रेट एक्चुअली एज ए होल अगर देखें ना, रियल एस्टेट में थोड़ा सा बहरान है पिछले 6-7 महीने से या 1 साल से आप अगर देखा जाए, लेकिन अच्छी बात यह है कि हमारे वापटा टाउन के रेट्स कम नहीं हुए हैं बल्कि कुछ बढ़ गए हैं महंगाई के साथ साथ। लेकिन उसके बावजूद भी इस वक्त भी कम साइड और सोसाइटियों में फिर भी रीजनेबल रेट पे, मतलब उनकी निस्बत यहाँ रीजनेबल है, विद ऑल फैसिलिटीज़ आपको बेहतरीन प्लाट मिल सकता है। अगर आप डी सेक्टर में देखें तो वहाँ पे आपको 70 से लेकर 1 करोड़ 20 लाख तक, और सी और डी और सी बी और ए में भी तकरीबन ये 60, 70, 80 लाख के करीब एक केनाल का प्लाट आपको मिल सकता है, जो कि नज़दीक किसी भी सोसाइटी में। बिसाइड देट के वहाँ पे कुछ फैसिलिटीज़ अभी तक अवेलेबल भी नहीं है, फिर भी प्लाट इस रेट पे आपको नहीं मिल सकते। अच्छा, दूसरी सोसाइटियों की निस्बत यहाँ पर सस्ते प्लाट मिल रहे हैं, तो क्या आम जो लोग हैं, मतलब कि सरकारी मुलाजमीन हो गए या जनरल आवाम जो है, वो भी इंटरेस्टेड है यहाँ पे? हाँ बिल्कुल। अब हम अक्सर यहाँ बैठ के ये देखते हैं कि फ्लो क्या है, लोग यहाँ किस तरीके से आ रहा है। तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त अगर हम 1 साल 2 साल 3 साल पीछे चले जाए, उसके निस्बत आज ट्रांसफ़र जो हमारी हो रही है, डे टू डे ट्रांसफ़र, वो रेशो काफ़ी बेहतर है। उसमें इंडिविजुअल्स और ओवरसीज़ दोनों पैरेलल में चल रहे हैं। इंडिविजुअल भी आते हैं और मकान बनाने की भी मतलब पोजीशन ले लेते हैं, और प्लस ये है कि कुछ जिनके पास लिमिटेड अमाउंट हो वो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी रखते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये बताइएगा कि पिछले दिनों सेक्टर डी और ई में बिजली का निज़ाम कोई दरम बरम था, अभी उसका क्या स्टेटस है? हाँ, ये आपने अच्छा क्वेश्चन किया। ये दोनों सेक्टर जो है ये फर्स्ट फेज़ में इलेक्ट्रिफिकेशन के बगैर रह गए थे, और इसमें इलेक्ट्रिफिकेशन वर्क भी काफ़ी ज़्यादा था। काफ़ी बड़ा डिमांड नोटिस वापटा वालों ने दिया था, लेकिन हमारी कोऑर्डिनेशन और डे टू डे एफर्ट से
اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم نے اس میں HT سسٹم ریسٹور کیا، پلس جہاں جہاں ریکوائرمنٹ تھی وہاں پہ ہم نے ٹرانسفارمر لگا کے E اور D میں یہ فیسلٹیز جو پہلے اسٹریٹ لائٹ سے ملتی تھی لوگوں کو، اب ہم نے ٹرانسفارمر اور وابڈا میٹر کے تھرو انشور کیا ہے۔ اچھا، تو اب جو عوام ہے یہاں پہ رہائش پذیر لوگ ہیں، ان کی طرف سے کوئی شکایات ہوئی ہیں یا اب بہتر ہے نظام؟ میرا خیال ہے کہ جتنا بہترین ہم اس یہاں پہ اپنے ریزیڈنٹ کو ٹریٹ کرتے ہیں نا، اگر آپ دیکھیں اور سروے کریں تو قریب کی سوسائٹیوں میں یا ایون ان آل آور سوسائٹیز اتنا وہ فیسیلیٹیشن جو ہم دے رہے ہیں نا اپنے ریزیڈنٹ کو کہیں اور نہیں ہوں گے، کیونکہ یہاا پہ ہمارے پاس اس وقت ریزیڈنٹ کم ہے اور ہم نے ان کے لیے جو ارینجمنٹ کی ہے وہ زیادہ ہے۔ نہ فلٹر پانی کا کوئی مسئلہ ہے، نہ لائن کے تھرو پانی کا کوئی مسئلہ ہے، نہ بجلی کا کوئی اس میں مسئلہ ہے، نہ گھر بناتے وقت پانی سپلائی کا کوئی مسئلہ ہے، نہ مطلب ہے کہ یہی لوگوں کی بنیادی ضروریات ہوتی جو ہیں۔ بنیادی ضروریات ہیں ماں سوائے ایک گیس کے جو پچھلے 2020 سے تو آفیشلی بین ہے، یعنی جو پائپ لائن کی جو گیس ہے وہ آفیشلی 2020 سے بین ہے، ایون گھروں میں بھی الاؤڈ نہیں ہے۔ وہ ایک پرابلم ہے، لیکن وہ بھی ہماری ارینجمنٹ یہ ہے کہ ہم نے آفس میں ڈیلروں سے سلنڈر لیتے ہیں، اچھا، اور اس کو جو ہے اس کے فیکٹری ریٹ پہ مطلب جو باہر عوام ان کو دیتے ہیں کیا نام ہے اپنے ریزیڈنٹ کو، تاکہ ان کو دور نہ جانا پڑے، یہاں پہ سہولیات مل جو ہے ان کو اویلیبل ہو۔ اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے جب دور اقتدار سنبھالا تو تب کیا سچویشن تھی وابٹا ٹاؤن کی؟ جب آپ نے کام سٹارٹ کیا تو کن کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور آپ نے کیا بہتری وابٹا ٹاؤن کے لیے لائی؟ اصل میں یہ کافی ڈسکس ہو چکا ہے اور ظاہری بات ہے کچھ لوگ مانیں گے کچھ نہیں مانیں گے، لیکن حقیقت میں ہمارے ساتھ جو سب سے زیادہ انسیڈنٹ آپ یوں جی ایک لحاظ سے انسیڈنٹ کہیں کہ جو ہی ہم نے ٹیک اوور کیا، اسلام آباد انتظامیہ نے کوآپریٹو سوسائٹی نے ڈی رجسٹر کر دیے 18 سوسائٹیاں، اور انہوں نے ہماری ہر لحاظ سے ہیلپ چھوڑ دی، اور ہم اس قابل نہیں رہے کہ ہم اپنی مرضی سے کوئی کام کر سکے، کیونکہ کوآپریٹو سوسائٹی میں رجسٹرار کوآپریٹو کی اپروول ہر چیز میں ضروری ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہم کر سکتے تھے اس میں ہم نے کافی کوشش کی۔ یہ بہت بڑا کام ہے، آپ کسی بھی سوسائٹی میں جائیں اس کے الیکٹریفیکیشن کے بارے میں تھوڑا سا ان سے پوچھیں نا تو وہ سمجھیں گے کہ اگر کہیں مشکل کام ہے تو وہ کسی سوسائٹی کی الیکٹریفیکیشن ہے، لیکن اللہ نے ہمیں توفیق دی، کچھ ہمارے پاس پیسے تھے جس کے بیس پہ ہم نے E اور D سیکٹر الیکٹریفائی کی، اسٹریٹ لائٹ کی ریپلیسمنٹ کی، اور پلس A B C میں جو ریمیننگ ورک تھے جو پہلے فیس میں نہیں ہوئے تھے وہ بھی ہم نے اسی دوران مکمل کر کے ابھی کچھ پہ تو کام ابھی چل رہا ہے، کچھ مکمل ہو گئے۔ تو ایک تو یہ بہت بڑا کام تھا، دوسرا یہ تھا کہ اے سیکٹر میں ایک روڈ کا ڈسپیوٹ تھا وہ گاؤں والوں کے ساتھ، وہ کافی ایفرٹ پریزیڈنٹ اور جنرل سیکرٹری اور ہمارے امین صاحب اور بلکہ اسپیشلی ہمارے ایک انویسٹر طارق صاحب، ان سب لوگوں نے کافی محنت کر کے وہ ڈسپیوٹ ختم کر کے وہ بائی دی گریس آف اللہ کل مکمل ہوا، اور آج آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ بہترین روڈ بن گئی ہے۔ مطلب کہ آپ اپنے دور اقتدار میں پوری امید ہیں، اعتماد ہیں آپ کے؟ ہاں نہیں کافی مطلب ہے جو ہم کر سکتے تھے وہ نہایت ایمانداری سے اور ٹیم ورک سے ہم نے کوشش کی کہ جتنا ہم کر سکتے ہیں کم از کم جو انوائرمنٹ ہے اس کے اندر رہتے ہوئے ہم کچھ کر لیں۔ اچھا، آخر میں کوئی میسیج دینا چاہیں آپ تو دے سکتے ہیں۔ میسیج میں یہ دوں گا نا کہ میں پچھلے 2 ٹینیور سے MC میں ہوں جی، اور وابڈا ٹاؤن ریزیڈنٹ اور LRTs کو میں یہ انشور کرتا ہوں کہ یہاں پہ جو بھی کام ہو رہا ہے وہ 100% ایک آفیشل طریقہ کار سے، جس طرح ایک گورنمنٹ آفس میں ایک فائل موو ہوتا ہے اسی طرح ہوتا ہے، کسی قسم کی کوئی
मतलब है इलीगल तरीके से किसी फाइल का प्रोसेस होना या किसी को अलॉटमेंट देना या किसी से कोई और दो नंबरी करना, दिस इज इम्पॉसिबल इन दिस सोसाइटी। वाह, ये एक मैं गारंटी से कह सकता हूँ, और अगर किसी के पास कोई मिसाल हो तो मैं किसी स्टेज पे उनको जवाब भी दे सकता हूँ। ठीक, वक्त देने का बहुत शुक्रिया। हमारे साथ शेर अब्बास साहब मौजूद थे, नायब सदर वापटा टाउन। नाज़रीन, बड़ी अच्छी बात है इसमें कि वापटा टाउन जो यहाँ पर मौजूद है, हम मोटरवे के करीब से बिल्कुल चंद मीटर की दूरी पर हम आएँ तो वापटा टाउन यहाँ पर वाक़या है। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि ये ईमानदारी के साथ अपने रहायशियों को, इन्वेस्टर को यहाँ पर सहूलियत दे रहे हैं, और आइंदा भी इनका कहना है कि हम अपने जो यहाँ पर रहायश पज़ीर और इन्वेस्टर हैं उनके साथ बेहतर से बेहतर ताउन करेंगे। अपने मेज़बान शाफे मुगल को इजाज़त दीजिए। देखते रहिए खबरनामा टीवी। अल्लाह हाफ़िज़।